मेरे बहुत सारे दोस्त चारों तरफ बैठे हैं। सलमान गनी साहब ने जो कुछ कहा उसके बाद मेरे लिए ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, और अगर कुछ कसर रह गई है तो और बहुत सारे अच्छे दोस्त बैठे हैं। साबिर शाह साहब मेरे सीनियर और बहुत इज़्ज़त माब मेहमानान बैठे हैं, तो आपका शुक्रिया। 17 अगस्त 2023 को जुमेरात के ही रोज़ हमारी काबीना ने हल्फ उठाया था, और अगले रोज़ जुमा 18 अगस्त को मैंने अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि पाकिस्तान एक आईनी हुकूमत के तहत चल रहा है। निगरान हुकूमत आइन के आर्टिकल 224 के तहत वजूद में आई है। ये एक आइनी और कानूनी हुकूमत है, और हम आइन के पाबंद हैं। पाकिस्तान के आइन के दिबाचे में लिखा है कि ये मुल्क उसके मुंतखब नुमाइंदे चलाएंगे। जो तारीख़ इलेक्शन कमीशन देगा उस तारीख़ पर इंतखाबात होंगे, और उस दिन से लेकर आज का दिन है। निगरान हुकूमत और मैं ज़ाती तौर पर मुस्तकिल मिजाजी से ये बात करता रहा हूँ कि ये मुल्क उसके मुंतखब नुमाइंदों ने चलाना है, और मुंतखब नुमाइंदे इंतखाबात के नतीजे में ही आते हैं। और मुझे खुशी है कि तमाम तर मुश्किलात के बावजूद, तमाम तर क़यास आराइयों के बावजूद, चाहे वो मौसम के हवाले से हों, सिक्योरिटी के हवाले से हों और किसी हवाले से हों, उसके बावजूद हम इस बात पर कायम रहे हैं। एक बात मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि जिन हालात में मुल्क हमें मिला है उससे बेहतर हालात में ये मुल्क हम उसके मुंतखब नुमाइंदों के हवाले छोड़ कर जाएंगे। हम उस पर भी कायम हैं। जो मौजू है उस हवाले से मैं चंद बातें जो करना चाहूँगा वो ये है कि पाकिस्तान का वजूद, पाकिस्तान का क़याम मेजॉरिटेरियन डेमोक्रेसी की नफ़ी के तौर पर सामने आया था। कांग्रेस और उसके जो कुछ कायदीन जो जमहूरियत के नाम पर एक ख़ास ग्रोह की अक्सरियत को बाकी तमाम लोगों पर थोपना चाहते थे, उसकी नफ़ी के तौर पर जिन्ना साहब सामने आए थे। और जिन्ना साहब ने पूरी कोशिश की कि अगर कोई कन्फेडरल सिस्टम बने जिसमें कि मुस्लिम रियासतें और मुस्लिम सूबे उनके पास अख्तियार हो, तो वो तकसीम के इतने हामी भी नहीं थे, क्योंकि कांग्रेस ने इसको एक नामुमकिन बना दिया। कैबिनेट मिशन प्लान आपके इल्म में होगा। और जब तकसीम का फ़ैसला हो गया उसके बाद भी ये बात तारीख़ का हिस्सा है कि उन्होंने बंगाल और पंजाब की तकसीम के हक़ में नहीं थे। ख़ुद पाकिस्तान का जो क़याम हुआ जिसमें मुख्तलिफ़ सूबों की असम्बलियों ने एक किरदार अदा किया, ये दुरुस्त है कि सिंध असम्बली पहली असम्बली थी जिसने पाकिस्तान की करारदाद मंजूर की, लेकिन पंजाब के अंदर जो मजहबी अक़लियतें जिनको हम कहते हैं उनका जो किरदार था उसके बग़ैर पाकिस्तान, ख़ास तौर पर पंजाब पाकिस्तान के अंदर शायद शामिल ना होता। SP सिंघा और बहुत सारे लोग थे, ख़ास तौर पर जो हमारे मसीही भाई और बहनें हैं, उनका एक अहम किरदार था। तो ये पाकिस्तान की जड़ों में, पाकिस्तान के बुनियाद में शामिल है कि जो मजहबी अक़लियतें हैं उनको बराबर शहरी हुकूक मिलेंगे, उनकी मजहबी आज़ादी होगी। जिन्ना साहब की जो 11 अगस्त की दस्तूर साज असम्बली की तकरीर है वो पढ़ लें। वो मुस्तकबिल का पाकिस्तान कैसा होगा उसका वो नक्शा वो ख़ुद खींचते हैं। आप अमेरिका की बात कर लें। अमेरिका की ताकत क्या है? वैसे तो जो नेटिव अमेरिकन्स हैं वो पहले वहाँ के बाशिंदे थे, लेकिन जब यूरोपीय पनाहगुज़ीन वहाँ पर आए और जब वहाँ पर जमहूरियत आई, तो आज अमेरिका की ताकत सिर्फ ये नहीं है कि जो वाइट एंग्लो सैक्सन्स हैं उनकी ताकत की वजह से अमेरिका नहीं चल रहा।
امریکہ کے جتنی بھی نالج بیس سینٹرز ہیں، چاہے سلیکان ویلی ہو، چاہے دوسرے تعلیمی ادارے ہوں، وہ اپنے تنوع کو اپنی طاقت سمجھتے ہیں اور اس تنوع کو انہوں نے اپنی طاقت کے طور پر استعمال کیا ہے۔ اس میں ہر طرح کے جی ہماری شکل والے لوگ، جی چینی نسل کے لوگ، یورپینس، ساؤتھ امریکنس، انہوں نے اس کو اپنی طاقت بنایا، کمزوری نہیں بنایا۔ تو پاکستان جو ہے مضبوط، وہ اسی وقت ہوگا جب ہم اپنی جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کو برابر کے شہری حقوق دیں، اور اس ملک کی آج 75-76 سال کے باوجود جو بڑی ہماری جو کامیابیاں ہیں اس میں ہماری اقلیتوں کا بہت بڑا حصہ ہے۔ ہمارے صحت کے ادارے، ہمارے تعلیم کے ادارے، اس میں سے اگر آپ اقلیتوں کو منہا کر دیں تو یہ دونوں نظام جو ہے وہ نیچے پڑے ہوں گے، یہ ہم سب لوگوں کو معلوم ہے۔ اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو نوجوان ہیں، ہماری خواتین، اور آج یہاں آپ نے بہت اچھا کیا، خواجہ سرا کا ذکر کیا کہ جو اللہ نے جو مخلوق بنائی ہے، جو انسان بنائے ہیں، وہ سب برابر ہیں، قطع نظر اس کے کہ ان کا کس جنس سے تعلق ہے، وہ کون سی زبان بولتے ہیں، وہ کس علاقے میں رہتے ہیں۔ دنیا کے تمام ان ملکوں نے ترقی کی ہے جنہوں نے اس تنوع کو اپنی طاقت سمجھا ہے، اور جو مستقبل کا جو پاکستان ہے وہ مضبوط اسی طرح سے ہوگا کہ ہم اس تنوع کو اپنی طاقت بنائیں۔ ابھی سلمان غنی صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہیں، میں ان کو دہرانا نہیں چاہتا، لیکن میری توقع یہی ہے کہ جو منتخب قیادت جمعرات 8 فروری کو سامنے آئے گی، وہ اس ملک کے جو بنیادی مسائل ہیں ان پر توجہ دے گی۔ بنیادی جو مسائل ہیں اس میں معاشی اصلاحات ہیں۔ معاشی سلامتی اور طاقت کے بغیر کوئی ملک مضبوط نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے جو معاشی اصلاحات ہیں، ٹیکس کے اصلاحات ہیں، ٹیکس بیس کو وائڈن کرنا، جو گورننس کے جو ریفارمز ہیں، سول سروس کے جو اصلاحات ہیں، آبادی پر کنٹرول، مطلب آپ یہ دیکھ لیں کہ 1947 میں جب پاکستان بنا تھا تو مشرقی بنگال کی آبادی 6 کروڑ 80 لاکھ تھی، اور آج کا جو پاکستان ہے، جو مغربی پاکستان بعد میں کہلایا، 5 کروڑ 80 لاکھ آبادی تھی۔ 1971 تک 56% آبادی بنگال کے لوگوں کی تھی اور ہم 44% تھے۔ آج وہ 16-17 کروڑ سے زیادہ نہیں ہے اور ہم 25 کروڑ تک پہنچ گئے۔ وہ بھی اتنے ہی مسلمان ہیں جتنے ہم ہیں۔ تو یہ جو پاپولیشن کا جو ٹائم بام ہے اس کو دیکھنا ہوگا۔ اسی طرح سے جو چیلنجز ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے، وائس کلوننگ کے، ڈیپ فیک کے، مس انفارمیشن کے، سوشل میڈیا ایک آلے کے طور پر استعمال ہو ملک کو کمزور کرنے کے لیے، یہ وہ خطرات ہیں جو مستقبل کی جو قیادت ہے اس کے سامنے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ان خطرات سے نبردہ آزما ہوں گے، اور ہم سب مل کر جو سول سوسائٹی کے لوگ ہیں وہ اپنا اثر ڈالیں گے مستقبل کی قیادت پر کہ اس ملک کو جوڑنے کی بات کریں، اس کو کمزور کرنے کی بات نہ کریں۔ بہت شکریہ۔ سے اطلاعات کی